लाहौर रेलवे स्टेशन का शोर, ट्रेनों की चीखें, चाहे वालों की आवाजें, और इन्हीं आवाजों के बीच एक छोटी सी बच्ची जमीन पर बैठी थी। हाथ में जूता पॉलिश का डब्बा, आंखों में मासूमियत, पाँवों में फटी हुई चप्पलें। धूल मट्टी से चेहरा सियाह पड़ चुका, मगर लबों पर फिर भी हल्की सी मुस्कुराहट थी। वो हर आते जाते से कहती, साहब जूते पॉलिश करवा ले, सिर्फ 30 रुपए लगेंगे। मगर लोग उसे देखकर ऐसे हट जाते जैसे वो कोई बोझ हो, कोई फजूल चीज। कुछ झिड़क देते, कुछ बगैर देखे गुजर जाती हैं। मगर वो छोटी सी मासूम बच्ची ज़हरा हर ठोकर के बाद भी हंसने की कोशिश करती है, जैसे जिंदगी के हर दर्द को हंसी में छुपाना सीख चुकी हो। उसके कपड़े पुराने और मैले, चेहरा गर्द से अटार हुआ, मगर वो छोटी सी मासूम बच्ची ज़हरा हर ठोकर के बाद भी हंसने की कोशिश करती है, जैसे जिंदगी के हर दर्द को हंसी में छुपाना सीख चुकी हो। उसके कपड़े पुराने और मैले, चेहरा गर्द से अटार हुआ, मगर दिल शीशे की तरह साफ। ज़हरा रोज सुबह सूरज के साथ जागती और प्लेटफार्म पर पहुंच जाती, हाथ में पॉलिश का डब्बा, बुर्श और उम्मीद। शाम तक कभी 50 रुपए बनते, कभी 100, और इन्हीं पैसों से वो स्टेशन के बाहर वाले ठेले से बासी नान या आधा समोसा खरीद कर खाती। कभी कभी वो बच्ची रात को किसी बेंच के नीचे सो जाती, कभी किसी प्लेटफार्म के कोने में सुकड़ कर उसे माँ बाप का चेहरा तक याद नहीं था, बस इतना के बचपन में कहीं खो गई थी। और जब कोई पूछता, बेटी तेरा घर कहाँ है, तो ज़हरा बस इतना कहती, मुझे नहीं मालूम, बस इतना याद है कि मैं बहुत छोटी थी और रोते रोते यहाँ आ गई थी। रात के वक्त जब स्टेशन सुनसान हो जाता, ट्रेनों की आखिरी सीटी बजती, तो ज़हरा आसमान की तरफ देखकर आहिस्ता से कहती, अम्मी, अब्बू, आप कहाँ हो, मैं अकेली हूँ। मगर जवाब में सिर्फ ट्रेनों की हवा सीटी बजाती। लाहौर शहर के एक कोने में एक शानदार कोठी थी, जिसके दरवाजे के बाहर बड़ी गाड़ियां खड़ी रहती। उस कोठी का मालिक फहद मलक था, एक कामयाब बिजनेसमैन, मगर तन्हा। हाथ में हमेशा एक पुरानी तस्वीर लिए रहता, एक नन्ही सी बच्ची की, जिसकी मुस्कुराहट उसके दिल को चीर देती थी। बरसों पहले एक बारिश भरी रात में फहद और उसकी बीवी ऐशा ने अपनी बेटी को खो दिया था। उसका नाम भी ज़हरा था। वो हादसा ऐसा जख्म बन गया जिसने दोनों मियाँ बीवी को जुदा कर दिया। दौलत, शोहरत, सब कुछ होने के बावजूद फहद के अंदर एक खालीपन, एक सुनाटा बस गया था। हर रात सजदे में वो खुदा से बस एक दुआ मांगता, या अल्लाह, अगर वो जिंदा है तो किसी तरह मुझे वापस दे दे, एक बार बस देख लूं उसे। अगली सुबह जब वो किसी मीटिंग के लिए लाहौर स्टेशन आया, तो भीड़ में उसकी नजर एक बच्ची पर जा ठहरी। वो जमीन पर बैठी थी, हाथ में पॉलिश का डिब्बा, कपड़े फटे हुए, चेहरा गर्द से भरा। मगर जब उसने आंख उठाकर कहा, साहब जूते पॉलिश करवा लें, सिर्फ 30 रुपए लगेंगे, तो फहद का दिल जैसे रुक गया। उस आवाज में एक मानूस सी कपकपाहट थी। वो चंद लम्हे तक उसे देखता रहा, फिर झुककर पूछा, बेटी तेरा नाम क्या है।
بچی مسکرائی، زہرا صاحب سب یہی کہتے ہیں مجھے زہرا۔ فہد کے ہونٹ کانپنے لگے، دل کی دھڑکن بے قابو ہو گئی۔ وہ نام، وہی نام زہرا، دل بولا یہ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ لاہور اسٹیشن کے شور میں فہد کچھ لمحوں تک گم سا رہ گیا۔ سامنے وہی بچی جس کے چہرے پر غربت کی گرد تھی، مگر آنکھوں میں وہی چمک تھی جو کبھی اس کی اپنی ننھی زہرا کی آنکھوں میں ہوا کرتی تھی۔ وہ آہستہ سے جھک کر بولا، بیٹی تو یہ کام کیوں کر رہی ہے؟ تیرے والدین کہاں ہیں؟ زہرا نے ہاتھ سے برش سنبھالتے ہوئے نرمی سے جواب دیا، پتہ نہیں صاحب، میں جب سے یاد کر سکتی ہوں یہی ہوں۔ ریلوے پلیٹ فارم میرا گھر ہے۔ فہد کے سینے میں کچھ ٹوٹ سا گیا۔ وہ لمحہ بھر خاموش رہا، پھر جیب سے کچھ نوٹ نکالے اور زہرا کی ہتھیلی پر رکھ دیے۔ یہ لے بیٹی، آج آرام کر لے، کچھ اچھا کھا لے۔ زہرا نے فوراً پیسے واپس کر دیے۔ نہیں صاحب، میں بھیک نہیں لیتی، اگر پیسے دینے ہیں تو جوتے پالش کروا لیں، محنت کا پیسہ چاہیے، مفت کا نہیں۔ یہ سن کر فہد کے دل میں طوفان اٹھ گیا، اتنی سی بچی اور اتنی بڑی بات۔ وہ دیر تک اسے دیکھتا رہا، دل میں ایک سوال گونجا، کیا یہ واقعہ میری بیٹی ہو سکتی ہے؟ پھر اس نے اپنے ڈرائیور بلال کو قریب بلایا، بلال اس بچی پر نظر رکھنا، میں اس کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتا ہوں۔ رات گئے وہ اپنے بنگلے واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں وہی پرانی تصویر تھی، وہی معصوم چہرہ۔ برسوں کی خاموشی میں آج پہلی بار اسے لگا جیسے کوئی آواز اسے بلا رہی ہے۔ اگلی صبح وہ دوبارہ اسٹیشن پر پہنچا۔ زہرا ہمیشہ کی طرح وہاں موجود تھی، دھول میں آٹے جوتے پالش کرتی ہوئی۔ فہد کے قدم خود بخود اس کی طرف بڑھنے لگے۔ اس نے اپنا جوتا آگے بڑھایا، زہرا جھک کر پالش کرنے لگی۔ اس کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ دھول میں آٹے، مگر اتنی مہارت سے برش چلاتے، فہد کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ وہ بولا، بیٹی تیرا نام زہرا کس نے رکھا؟ زہرا نے مسکرا کر جواب دیا، پتہ نہیں صاحب، جب سے ہوش سنبھالا ہے سب یہی کہتے ہیں مجھے زہرا، کسی نے اصل نام نہیں بتایا۔ فہد کے ہونٹوں سے ایک سسکی نکلی، یہی نام تو اس نے خود رکھا تھا۔ وہ لمحہ اسے واپس لے گیا، اس رات کی طرف جب بارش میں گاڑی رک گئی تھی، سڑک اندھیری تھی اور ایک لمحے کی بے احتیاطی نے ان کی بیٹی کو ان سے چھین لیا تھا۔ اس دن کے بعد نہ عائشہ ہنس سکی، نہ فہد جی سکا۔ زہرا کے لاپتہ ہونے ان دونوں کو اجنبی کر دیا تھا۔ فہد کو لگا جیسے خدا نے اس کی ساری خوشیاں چھین لی ہیں، مگر آج برسوں بعد جب اس نے اس ننھی بچی کی آنکھوں میں جھانکا تو دل کہہ رہا تھا، یہی وہ ہے، یہی میری زہرا ہے۔ بیٹی، تیرے پاس کوئی نشانی ہے، کچھ پرانا، کوئی چیز جو تیرے ساتھ تب سے ہو جب سے تو یہاں ہے؟ زہرا نے کہا، نہیں صاحب، بس یہ لاکٹ ہے، جب سے یاد ہے میرے گلے میں نہیں ہے، میں نے کبھی اتاری نہیں۔ فہد کے قدم زمین میں گڑ گئے۔ وہی لاکٹ جو اس نے اپنی بیٹی زہرا ملک کو پہلی سالگرہ پر خود بنوا کر پہنائی تھی۔ اس کا دل رک گیا، سانسیں الجھ گئی، لبوں سے کانپتی آواز نکلی، یہ میری زہرا ہے۔ اس کے آنسو بے ساختہ بہنے لگے۔ اس نے بچی کے کاندھے تھام کر کہا، بیٹی تو میری زہرا ہے، میں اپنی بیٹی، دیکھ یہ لاکٹ میں نے خود بنوائی تھی۔ زہرا گھبرا گئی، پیچھے ہٹ کر بولی، نہیں صاحب، آپ غلطی کر رہے ہیں، میں کسی کی بیٹی نہیں، میں تو بس ریلوے پلیٹ فارم کی زہرا ہوں۔
फहद के लबों पर कपकपाहट थी। नहीं बेटी, तू मुझे पहचान नहीं रही, मगर मैं तुझे अपनी रूह से पहचानता हूँ। तेरे चेहरे की हर मासूमियत मेरी आंखों में है। तू ही मेरी ज़हरा है। इस दौरान प्लेटफार्म पर लोग रुकने लगे, तमाशा बन गया। कोई कह रहा था, अरे ये तो मलक साहब हैं, करोड़ों के मालिक और जूते पॉलिश करने वाले से लिपटे हुए हैं। कोई बोला, शायद ये उनकी गुमशुदा बेटी हो। जहरा के चेहरे पर खौफ छा गया। वो पीछे हटी और लर्जती हुई आवाज में बोली, नहीं साहब, मुझे अपने हाल पर छोड़ दो। वो भागती हुई भीड़ में गुम हो गई। फहद जमीन पर गिर गया। लबों से बस यही नाम निकल रहा था, जहरा, मेरी बेटी, मेरी जान। उस रात वो सवाल नहीं कर सका। हर लम्हा वही चेहरा, वही मासूम आवाज। सुबह होते ही उसने दिल से फैसला किया, चाहे सारी दुनिया उसे पागल कहे, मगर वो अपनी जहरा को ढूंढ कर रहेगा। अगली सुबह लाहौर की हवा में हल्की ठंडक थी। स्टेशन पर हस्बे मामूल शोर था, मगर फहद के दिल में एक ही शोर गूंज रहा था, जहरा की आवाज। वही नन्ही मुस्कुराहट, वही साहब जूते पॉलिश करवा ले, सिर्फ 30 रुपए लगेंगे। वो जल्दी जल्दी स्टेशन पहुंचा। प्लेटफार्म पर नजर दौड़ाई तो दिल ने एक पल को धड़कना छोड़ दिया। वही बच्ची फिर वहीं बैठी थी, कपड़ों पर गर्द, पांव नंगे, मगर हाथों में वही बुरश और मेहनत की चमक। फाद तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। जहरा, उसके लबों से आवाज निकली तो बच्ची ने चूम कर सर उठाया। चेहरे पर हैरत, खौफ और थकन सब इकट्ठे थे। आप फिर आ गए, वो घबरा कर बोली, क्यों पीछा कर रहे हैं मेरा? मैंने कहा ना, मैं आपकी बेटी नहीं हूं। फहद के कदम रुके, मगर आंखों में इल्तिजा थी। बेटी, बस एक बार मेरी बात सुन ले। अगर तू मेरी बेटी नहीं निकली तो मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ, कभी तुझे तंग नहीं करूंगा, मगर अगर तू निकली तो तुझे इस जहन्नम से निकाल लूंगा। जहरा खामोश हो गई। उसकी आंखों में नमी उतर आई। कुछ लम्हे बाद वो आस्ता से बोली, अगर मैं आपके साथ गई और आप झूठे निकले तो फिर मैं कहाँ जाऊंगी? फाद की आंखों से आंसू बह निकले। बेटी, अगर तू मेरी बेटी ना भी निकली तो भी मैं तुझे अपनी बेटी बना कर रखूंगा। अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ, कभी धोखा नहीं दूंगा। जहरा का दिल कांप गया। उसने जिंदगी में बहुत बातें सुनी थी, मगर किसी की आवाज में इतनी सच्चाई कभी नहीं सुनी थी। वो आस्था से बोली, पहली बार किसी ने मुझसे इतनी नरमी से बात की है। फहद ने कहा, चल मेरे साथ बेटी, एक बार चल, सच पता कर लेते हैं। जहरा चुपचाप खड़ी हो गई, मगर उसके कदमों में लरजलाहट थी। स्टेशन की भीड़ पीछे रह गई, जैसे सब मंजर खामोश हो गया हो। कार में बैठते ही जहरा ने खिड़की से बाहर देखा। गुजरने वाले लोग, ठंडी हवा और फहद की दुआ भरी नजर, सब किसी ख्वाब की तरह लग रहा था। रास्ते भर फहद की आंखों में फकत एक ही इल्तिजा थी, या अल्लाह, अगर ये वही मेरी ज़हरा है तो इसे मुझसे कभी जुदा न करना। अस्पताल पहुंचकर फाद ने इंतजामिया से फौरन डीएनए टेस्ट करवाने की दरख्वास्त की। ज़हरा खामोश बैठी थी, चेहरे पर खौफ और उम्मीद दोनों की झलक। जब खून के नमूने लिए जा रहे थे तो फहद उसका हाथ थाम कर कहा, डरो नहीं बेटी, अब जो भी होगा हम साथ झेलेंगे। वक्त जैसे थम गया।
ہر منٹ فہد کے لیے ایک صدی بن گیا۔ وہ ہسپتال کی مسجد میں جا کر سجدے میں گر پڑا۔ یا رب تو جانتا ہے میں گناہ گار ہوں، مگر اس بچی کو مجھ سے مت چھیننا۔ اگر یہ میری زہرا نہیں بھی ہے تو بھی اسے میرا حصہ بنا دے۔ جب رپورٹ آئی تو ہاتھ کانپنے لگے۔ ڈاکٹر مسکرایا، فائل بند کر کے بولا، مسٹر فہد مبارک ہو، یہ بچی واقعہ آپ کی ہی بیٹی ہے۔ فہد کی آنکھوں سے آنسوؤں کا طوفان بہہ نکلا۔ وہ بے اختیار زہرا کے سامنے جا کر بیٹھ گیا۔ زہرا میری بچی، میری گڑیا، میری جان۔ زہرا چونک گئی۔ کیا میں واقعہ؟ فہد نے اسے باہوں میں بھرتے ہوئے کہا، ہاں بیٹی، تو میری زہرا ہے جسے میں برسوں سے ڈھونڈ رہا تھا۔ دیکھ یہ چہرہ، یہ آنکھیں، سب میری دعا کا جواب ہے۔ زہرا کے ہونٹوں سے سسکی نکلی، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ پاپا، آپ سچ میں میرے پاپا ہو؟ وہ لپٹ گئی جیسے برسوں کے سارے زخم ایک لمحے میں بھر گئے ہوں۔ ہسپتال کے کمرے میں ہوا تھم گئی تھی۔ باہر اذان کی آواز گونج رہی تھی۔ فہد نے زہرا کے بالوں پر ہاتھ پھیرا، بیٹی، اللہ نے میرے یقین واپس کر دیا۔ اسی لمحے فہد نے فون اٹھایا، آنکھوں میں آنسو، لبوں پر کپ کپاہٹ۔ عائشہ، ہماری زہرا مل گئی ہے۔ فون کے اس پار کچھ لمحے خاموشی رہی، پھر سسکیوں کی آواز آئی، فہد سچ؟ ہاں عائشہ، سچ۔ کچھ ہی دیر بعد عائشہ ہسپتال پہنچ گئی۔ جیسے ہی اس کی نظر زہرا پر پڑی، وہ پکارتی ہوئی دوڑی، زہرا میری بچی۔ ماں بیٹی کے گلے ملنے کا منظر دیکھ کر پورا ہسپتال نم آنکھ ہو گیا۔ زہرا سسکیاں لیتے ہوئے بولی، امی مجھے لگا آپ نے مجھے چھوڑ دیا تھا۔ عائشہ نے ماتھے پر بوسہ دیا، نہیں گڑیا، ہم تو ہر دن تجھے ڈھونڈتے رہے، مگر نصیب نے دیر لگا دی۔ فہد ایک طرف کھڑا یہ منظر دیکھتا رہا۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، مگر دل میں شکر تھا۔ برسوں کی جدائی ختم ہو چکی تھی۔ وہ تینوں ایک ساتھ کھڑے تھے۔ زہرا نے دونوں کا ہاتھ پکڑا، اب ہم کبھی الگ نہیں ہوں گے نا؟ دونوں نے بیک وقت کہا، کبھی نہیں بیٹا، کبھی نہیں۔ باہر سورج ڈھل رہا تھا، آسمان پر سنہری روشنی پھیل رہی تھی، جیسے قدرت خود اس ملاقات پر آمین کہہ رہی ہو۔ لاہور کی شام ڈھل رہی تھی۔ ہسپتال کے باہر ہوا میں ہلکی سی ٹھنڈک اور روشنیوں کی چمک تھی۔ زہرا کھڑکی کے پاس کھڑی باہر دیکھ رہی تھی۔ برسوں کی تنہائی کے بعد آج اس کی زندگی میں کسی نے اسے اپنا کہہ کر گلے لگایا تھا۔ اس کی آنکھوں میں وہ نمی تھی جو خوشی اور دکھ دونوں سے مل کر بنتی تھی۔ فہد پیچھے سے آ کر بولے، بیٹی، اب یہ سب ختم ہو گیا۔ اب نہ بھوک، نہ تنہائی، نہ خوف۔ اب تو میرے گھر، اپنے گھر جا رہی ہے۔ زہرا نے پلٹ کر دیکھا، چہرے پر مسکراہٹ، مگر دل میں ایک عجیب سا احساس۔ پاپا، میں نے ہمیشہ لوگوں کو جوتے پالش کرتے دیکھا، خود بھی یہی کرتی رہی۔ اب اچانک یہ سب مجھے خواب سا لگ رہا ہے۔ فہد مسکرائے، یہ خواب نہیں، دعا ہے بیٹی۔ تیرے ہر آنسو کی قیمت اللہ نے دے دی ہے۔ عائشہ آگے بڑھی، زہرا کو سینے سے لگایا، گڑیا، تیرے ہاتھوں کی محنت نے ہمیں فخر دیا ہے۔ اب تو صرف ہماری بیٹی نہیں، اللہ کا کرم ہے ہمارے گھر پر۔ گھر پہنچنے کے بعد زہرا کی زندگی بدلنے لگی۔ کبھی وہ پلیٹ فارم پر ٹھنڈی زمین پر سوتی تھی، آج نرم بستر پر سوتی، مگر ہر رات دعاؤں میں ان بچوں کو یاد کرتی جو اب بھی اسٹیشن کے کسی کونے میں ٹھٹھرا رہے تھے۔ فہد نے اس کی تعلیم کا انتظام کیا۔ اسکول کے پہلے دن جب زہرا نے وردی پہنی تو اس کی آنکھوں میں وہی چمک تھی جو فہد نے برسوں پہلے اپنی ننھی بچی میں دیکھی تھی۔
स्कूल जाते वक्त उसने अपने पुराने जूते पॉलिश का डब्बा संभाल कर रखा। ये मेरा माजी है जिसने मुझे जीना सिखाया। वक्त गुजरता गया, ज़ारा ने पढ़ाई में कमाल दिखाया। वो बड़ी हुई तो लाहौर के एक बड़े इदारे में काम करने लगी। मेरे दिल में हमेशा एक दर्द जिंदा रहा, वो दर्द जो उसने दूसरों के लिए नरम बनाया गया। उसने अपनी पहली तनख्वाह से एक छोटा सा स्कूल बनवाया जिसका नाम रखा रोशनी ज़हरा स्कूल, ताकि कोई और बच्ची इस तरह धूल में ख्वाब न कमाए। इफ्तिताह के दिन उसने सबके सामने कहा, मैं कभी इस प्लेटफार्म पर जूते पॉलिश किया करते थी। अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल की और मेरे वालिदैन वापस दिए, मगर बहुत सी ज़हराएं आज भी इंतज़ार में हैं। अगर हम में से हर कोई एक हाथ बढ़ाए तो कोई बच्ची भूख या बेबसी से नहीं लड़ेगी। हाल में खामोशी छा गई, मगर हर आंख में नम थी। फहद और ऐशा फखर से देख रहे थे, उनके दिल में शुक्र और सुकून था। ज़हरा की जिंदगी ने यह सच साबित कर दिया कि दुआएं देर से पूरी होती हैं मगर अधूरी नहीं रहती। कभी कभी तकदीर में हमें बिछड़ने के बाद मिलाती है ताकि हम शुक्र और मोहब्बत की कीमत समझ सकें। एक शाम जब ज़हरा छत पर बैठी गरूब आफताब देख रही थी तो आसमान के किनारे पर बादलों के बीच रोशनी की एक लकीर चमक उठी। तो उसने मुस्कुराकर ऐसा से कहा, अम्मी अबू, आप हम कभी जुदा नहीं होंगे। आयशा पीछे से बोली, नहीं बेटी, कभी नहीं। अल्लाह जिन रिश्तों को खून से जोड़ता है वो वक्त नहीं तोड़ सकता। हवा में अजान मगरिब गूंजी और उसके साथ ही आसमान पर वो सुकून फैल गया जो सिर्फ दुआओं से उतरता है। फहद ने आसमान की तरफ देखकर कहा, अल्लाह जिसे चाहे जिस लम्हे चाहे जिंदगी का रंग बदल देता है। बस यकीन और दुआ कमजोर नहीं पड़नी चाहिए।